पे जो है रब वहशत से आपको देखें समझा रहा है कि जो ये कहे कि मैं उतार सकता हूँ, ठीक है, जो अल्लाह ने उतारा है या कुरान नाजिल किया है, या जो इंसान ये दावा करे कि मैं भी कुरान बना सकता हूँ या ऐसी कोई एक आयत या एक ऐसा लफ्ज़ बना सकता हूँ, ठीक है, काश कि तुम देखते, तुम से मुराद यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं रब ताला कि देख सकते या देखते जब ये जालिम मौत की हालत में होंगे, ठीक है, यानी मौत की हालत में हों, जब ये जालिम लोग जो झूठ बांधते रहे अल्लाह पे और फरिश्ते अजाब के लिए हाथ बढ़ा रहे हों, ठीक है, या मौत की हालत जो होती है या मौत जब आती है उस तरह की हालत या कैफियत जब इंसान पे तारी हो, तो फरिश्ते आपके पास खड़े हों और इनकी तरफ जो है हाथ बढ़ा रहे हों और उनसे कह रहे हों इस इंसान से कि अब अपनी जान निकालो। मतलब कुछ चीज़ें ऐसी वाक़यात भी हम देखते हैं या सुनते हैं या मूवीज़ में भी हमने देखे हैं या ऐसी सच्ची कहानियाँ भी मौजूद होती हैं, या कोई जानवर ऐसा ले लें आप जो बीमार हो या तड़प रहा हो, ठीक है, तो हम देखते हैं कि उसकी जान निकल नहीं रही है, किसी इंसान की जान नहीं निकल रही, तो हम उसके पास बैठ के कुरान पढ़ते हैं, सूरह वाक़या पढ़ते हैं, ऐसी चीज़ें जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरबियत की कि जब जान में तंगी है तो फिर ऐसी अल्लाह का जो है कलाम पढ़ो या कुरान पढ़ो या कलमा तैयबा का ऊंचा ऊंचा विर्द करो तो उसकी जान निकलने में आसानी होगी, ठीक है। तो ये रब उस हालत या कैफियत की यहाँ पे जिक्र कर रहा है, ठीक है, उस हालत को समझें कि रब क्या कह रहा है और इस पर गौर करें इस बात पे कि रब ताला हमें क्या समझा रहा है और क्या पैगाम हमें दे रहा है, ठीक है, कि जो ये कहे कि मैं उतार सकता हूँ, जो अल्लाह ने उतारा है, काश कि तुम देख सकते जब ये जालिम मौत की हालत में होंगे और फरिश्ते अजाब के लिए हाथ बढ़ा रहे होंगे इनकी तरफ कि निकालो अपनी जानें, अब निकालो, बड़े खुने खान तुम बनते थे, तो निकालो अब अपनी जान, ठीक है। तो आज के दिन तुम्हें सज़ा दी जाएगी, अजाब दिया जाएगा, इसके बदले जो तुम कहते थे अल्लाह की तरफ मंसूब करते थे या झूठ बांधते थे, ठीक है, और अल्लाह के हुक्म की सरकशी करते थे या अल्लाह के जो अहकामात हमें तरबियत हुए हैं उनको जो हम मानते नहीं हैं, ठीक है, तो तकब्बुर से या गुरूर तकब्बुर से भी मानते नहीं हैं और लापरवाही से भी नहीं मानते, ठीक है। दोनों सूरतों के लिए क़यामत के दिन तुम आ जाओगे हमारे पास अकेले अकेले, मतलब इनफरादी हैसियत में मुहासबा होगा हर इंसान का क़यामत के दिन, ठीक है। क़यामत के दिन तो दूर है वो थोड़ा सा, लेकिन मौत के टाइम का ही जो आप अंदाज़ा करें कि उसी टाइम आपकी जो है आपके इनफरादी तौर पे आपका मामला शुरू हो जाता है, फिर आपके कोई ताल्लुकात जो दुनियावी है वो वहाँ पे अमल दखल उसका नहीं हो सकता, ना आज तक हुआ है, ठीक है। तो रब ताला तो यहाँ पे देखें आपसे फिर भी थोड़ी सी नरमी से बात कर रहा है कि क़यामत के दिन, ठीक है, तो असल में देखा जाए तो मौत के वक्त की भी रब ने जिक्र तो किया है, मौत का टाइम भी, ठीक है, तो मुहासबा होगा, कोई रिश्तेदार या गिरोह जो है कोई मौजूद ना होगा तुम्हारे साथ, ठीक है, जैसे कि हमने तुम्हें पैदा किया था पहली मर्तबा और तुम छोड़ आए हो पीछे अपने सब कुछ, और हम देख नहीं रहे या हम देख रहे हैं वो लोग जिनके भरोसे तुम घमंड करते थे और वो सिफारिश करेंगे तुम्हारी, और अब वो सब ताल्लुकात जो तुम्हारे दुनिया में थे वो मुनक़ता हो गए, और जो रिश्तेदार जो तुम्हारे थे जिनके लिए तुमने झूठ फरेब और फ्रॉड और सब कुछ किया, हलाल हराम एक कर दिया, उनको अयाशियाँ देने के लिए या उनकी तरबियत ऐसी की और सब हराम खोरियाँ तुम करते रहे, सब जो है वो हवा हो गया, सब अब फारिग है, ठीक है। तो अब इस एक आयत में रब ताला कितने बेशुमार पहलुओं और सूरतों से जो है पेश आने वाली सूरतें इंसान की ज़िंदगी में, उन सूरतों से कितनी बेशुमार सूरतें हैं वो बनी नूं इंसान की जो है रब ताला तरबियत कर रहा है, सिर्फ एक आयत से अंदाज़ा करें। अल्लाह पर झूठ बांधना, तकब्बुर, गुरूर से अकड़ से चलना फिरना घूमना और अल्लाह के अहकाम को बस कुछ डाल देना और दुनिया की फ़िक्र में लग जाना और सिर्फ दुनिया के हसूल के लिए दुनिया की फ़िक्र में लग जाना, ठीक है। किधर गए इमरान खान साहब, आई PTI, ये नारे हम लगा देते हैं, ठीक है, कहाँ गए बाजवा साहब, कहाँ गए नवाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, मौलाना फजल रहमान साहब, सिराजुल हक साहब,
بڑے بڑے مولانا جو ہے صاحب عالم تفسیر قرآن، تفسیر و قرآن، شیخ الحدیث دامت و برکات و رحمہ اللہ، سب دین فروش جنہوں نے اللہ کے دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن کو بیچا اور دولتیں اکٹھی کی، محلات بنائے، ٹھیک ہے، لیکن اللہ کے دین اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کے لیے تمہارے پاس نہ وقت تھا، نہ وہ آواز تھی، نہ وہ نعرہ تھے جو تم اپنے لیڈروں کے لیے، انہیں خوش کرنے کے لیے گلے پھاڑ پھاڑ کے نعرے لگاتے تھے، آئی آئی پی ٹی آئی، آیا آیا شیر آیا، ایک باری پھر آیا، ٹھیک ہے۔ تو جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام جنہوں نے دین بیچ دیا، اور زندہ ہے بھٹو جیسے نعرے، ٹھیک ہے، تو نام دیکھیں کیسے کیسے رکھ کے جو ہے لوٹا عوام کو، امتیوں کو جو ہے بانٹ دیا، تقسیم کر دیا ان ظالم عالموں نے، جنہوں نے ظلم کیا اللہ کے دین کے ساتھ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے ناموس کے ساتھ ظلم کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یا ان کی عزت کے ساتھ انہوں نے کھیلا، ٹھیک ہے۔ تو اور امت کے جوانوں یا بچوں، عورتوں یا اللہ کے بندوں یا بہنوں کے ساتھ، جو بزرگوں کے ساتھ جو ہے انہوں نے ظلم کیا، اب بلاؤ انہیں، تمہاری سفارش کر دیں، ان پیروں فقیروں مرشدوں کو بلاؤ جن کے بھروسے پھٹکتے تھے تم یا بڑھ کے مارتے تھے، تمہیں چھڑائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور اب وہی کہہ رہا ہے کہ وہ سفارشی کی طرح ہے یا وہ تعلقات تمہارے ساری دنیا میں رہ گئے، ٹھیک ہے۔ تو ہنسی مجھے اس لیے آتی ہے کہ میں بذات خود ہم کیا کیا سوچ رہے ہوتے ہیں، کیا پلاننگز ہوتی ہیں ہماری، اور کیا کیا ہم نے اپنی زندگی میں کردار ادا کیا ہے اپنی زندگیوں میں، ٹھیک ہے۔ اور ہم غور فکر کریں کہ یہ جو ہم نعرے مارتے ہیں اور جن لیڈروں کے پیچھے ہم اپنے آج کل تو جو حالات ہیں آپ کے سامنے ہیں سارے، اس پہ بات کرنے کی مجھے ضرورت تو نہیں ہے، کیونکہ سیاست اور یہ چیز میرا مقصد نہیں ہے کہ میں اس پہ بات کروں۔ اصل میں جس ذات مبارکہ نے ہماری شفاعت کرنی تھی، اور اصل میں جنہوں نے کرنی ہے، ٹھیک ہے، ان صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دین یا شریعت کو ہم نے ذریعہ معاش بنا لیا، ٹھیک ہے، اپنا جو ذریعہ معاش بھی بنایا، اس سے شہرت بھی کمائی، ٹھیک ہے، نام بھی پیدا کیا یا نام بنایا، اور جب وقت آیا کہ دین کو جو ہے تخت پہ لایا جائے یا تخت پہ لانے کی کوشش کی جائے، ٹھیک ہے، تو اسے اپنی جو نجی زندگیوں میں یا معاشرتی زندگیوں میں شامل کیا جائے اللہ کے دین کو، ٹھیک ہے، تو تربیت کر لی جائے اپنے بچوں کی، جو ہے قرآن سکھایا جائے انہیں، یا وہ حافظ قرآن نہ صحیح کم از کم ناظرہ پڑھایا جائے، یا نماز سکھائی جائے، یا دعائیں سکھائی جائیں، یا پردہ ہماری بہنوں کو یا بچیوں کو سکھایا جائے، ٹھیک ہے، اس کی جو تعلیمات دی جائیں یا اخلاقیات کا سبق پڑھایا جائے، تاکہ وہ اللہ کے دین اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خدمت کر سکیں یا دین پر اپنی زندگی گزار لیں۔ تب ہمارا ایک ہی بہانہ ہوتا ہے، یہ بہانہ رہا ہے، ٹھیک ہے، آج بھی یہ بہانہ ہوتا ہے کہ مولوی یا امام چونکہ ان کی تنخواہ جو ہے 10-20 ہزار روپے ہوتی ہے اس مہنگائی کے دور میں بھی، تو کہتے ہیں، ہم جو کہتے رہتے ہیں کہ یا کہتے ہیں کہ کیا کرے گا دین کا عالم بن کر، بھوکا مر جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے اپنے بنیادی ایمان کی حالت جو ہے وہ یہ ہے، ہمیں رب کی ذات پر اتنا یقین یا ایمان نہیں ہے کہ اگر رب کا دین سیکھے گا ہمارا بچہ یا ہم سکھائیں گے تو وہ بھوکا مر جائے گا، ٹھیک ہے۔ جس کو ہم نے رب جانا ہے، یا جس رب پر یقین ہم نے کیا یا اتنا نہیں رکھتے کہ روٹی دے تمہیں، ٹھیک ہے، یا روٹی دے گا وہ، ٹھیک ہے، اس رب باری تعالیٰ کی ذات سے مانگنے ہم جنت نکلے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو غور کریں، اللہ اکبر، یہ رب پر جھوٹ باندھنے کے مترادف نہیں تو پھر کیا چیز ہے، ٹھیک ہے۔ آگے نیکسٹ دوسری والی ویڈیو میں بات